अल्लाह रहम फरमाए। 3 साल का अब्दुल्ला था, 1.5 साल की हिफ्सा थी और 7 साला बच्चा जो वहाँ से किसी तरीके से फ़रार हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फ़रा इकरार। आप तमाम लोगों को अपने चैनल में खुश आमदीद कहती हूँ, उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैर खैरियत से हों, अपने घर वालों के साथ, प्यारों के साथ खुश बाश अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हों। मैं जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ मैं पाकिस्तान में मौजूद नहीं हूँ, जर्मनी का एक शहर है बॉन, वहाँ पर मौजूद हूँ। और इस वीडियो को रिकॉर्ड करने का मकसद मिलने वाली एक ऐसी ख़बर है जिसको सुनने के बाद और जो चीज़ें सामने आ रही हैं उनको देखने के बाद दिल दहल के रह गया है। परेशानी लाहक हो गई है कि हमारे मुल्क के बच्चे कैसे महफूज होंगे, हमारे मुल्क के बच्चों के साथ हो क्या रहा है, किस तरह की दरिंदगी, इस तरह की वहशत तारी कर देने वाली ख़बर है कि मैं आपसे दिल का हाल बयान नहीं कर पा रही हूँ। यकीन जानिए कि अल्फाज नहीं मिल रहे कि किन अल्फाज में इस वाक़े के बारे में बात की जाए और कैसे बच्चों की सिक्योरिटी का ख़्याल रखा जाए। अभी कुछ देर पहले नाश्ता करके वापसी हुई तो देखा कि अर्ली मॉर्निंग है, यहाँ पर बच्चे स्कूल जा रहे हैं, अकेले जा रहे हैं, स्कूटीज़ पर जा रहे हैं। अब कोई खौफ नहीं है, कोई किसी के दिल में ये धड़का नहीं है, किसी को ये ख़तरा नहीं है कि उनके बच्चे के साथ कुछ हो जाएगा। लेकिन पाकिस्तान में एक बिलाल नामी शख्स को गिरफ़्तार किया गया है। मुजफ्फरगढ़ का इलाका, जनूबी पंजाब का ये इलाका है जहाँ से उसको गिरफ़्तार किया गया है। और उसके बारे में जो मालूमात सामने आई हैं, जो बात की गई है इदारों की तरफ से, अथॉरिटी की तरफ से, वो बड़ी ही भयानक बातें हैं। और ये बातें कैसे सामने आई, इस शख्स को कैसे गिरफ़्तार किया गया, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन जो कुछ ये शख्स करता रहा, मतलब दिल दहल के रह जाए। इससे पहले वो जावेद इकबाल हमें याद है, 100 बच्चों के साथ उसने जो जुल्म किया था, इस शख्स को भी पकड़ा ऐसे गया कि एक बच्चा 8 साला हसन, और उसने तमाम तफसीलात फिर पुलिस को बताई कि उसके साथ 2 और बच्चे थे, किस बेरहमी का मुजाहरा इन बच्चों के साथ किया गया, इस शख्स ने उनके साथ क्या क्या किया। 1.5 साल की बच्ची थी और अल्लाह ताला रहम फरमाए कि ये आप बता भी नहीं सकते। बताते हुए आपकी जो हालत होती है वो हालत ना दिखाई जा सकती है, ना बताई जा सकती है। और जो वालिदैन हैं उनके दिलों पर क्या गुजरता होगा। वो 1.5 साला बच्ची हिफ्सा, उसके माँ बाप किस हाल में होंगे। ये बच्चे खानगढ़ से गुम हो गए थे और अल्लाह रहम फरमाए। 3 साल का अब्दुल्ला था, 1.5 साल की हिफ्सा थी और 7 साला बच्चा जो वहाँ से किसी तरीके से फ़रार हो गया। अब इसमें किसको कसूरवार ठहराया जाए, किन अथॉरिटी की बात की जाए, कैसे सिक्योरिटी को यकीनी बनाया जाए, ये तमाम सवाल जन्म लेते हैं। क्योंकि इतना हौसला हिम्मत नहीं है कि उस वाक़े के बारे में मैं बात करूं कि किस तरह से उस शख्स ने जुल्म बर्बरियत का मुजाहरा किया है। हम बहुत से वाक़यात पहले भी माजी में देखते चले आए हैं कि कैसे कभी ख़वातीन को, कभी बच्चों को किस तरह से उठा लिया जाता है, उनके साथ ऐसा सलूक किया जाता है, इतनी बेदर्दी बेरहमी का मुजाहरा किया जाता है। और असल में रूट कॉज ढूंढना पड़ेगा कि वजह क्या है, इस तरह के वाक़यात सामने आते क्यों हैं, फिर उन लोगों के साथ आगे होता क्या है। हमारे सामने ऐसी चीज़ें नहीं आती कि बाद में क्या हुआ, बाद में क्या सिक्योरिटी के लिए क्या किया गया। इदारे बात करते हैं, एजेंसीज़ बात करती हैं, अथॉरिटीज़ बात करती हैं, लेकिन चीज़ें रुकती नहीं हैं। एक के बाद एक वाक़या, एक के बाद एक वाक़या, एक के बाद एक सानिया, जैसे हम इंतज़ार कर रहे होते हैं कि कोई सानिया होगा, हम उस पर बात करेंगे, कोई ट्रेंड चलाएंगे, फिर खामोशी इख्तियार कर लेंगे, फिर होता कुछ नहीं है, कोई सज़ाएँ नहीं होती, कवानीन तो मौजूद हैं। अब इस शख्स के साथ क्या होगा मुझे तो नहीं मालूम। ऐसे शख्स को तो मुझे लगता है फिल फॉर सज़ा मिल जानी चाहिए। आपको और क्या चीज़ें चाहिए। वहाँ से जो कुछ एविडेंसेस मिले हैं, जो कुछ चीज़ें मिली हैं, जो जुल्म, मैं आपको बार बार कह रही हूँ कि मुझ में हौसला नहीं है कि मैं उस वाक़े के बारे में कोई बात कर सकूँ। मैं सिर्फ अथॉरिटीज़ से, पुलिस से, लोगों से बात करना चाहती हूँ कि प्लीज़ बताइए, सजेस्ट कीजिए कि बच्चों की सिक्योरिटी को कैसे यकीनी बनाया जाए। इतने कम उम्र बच्चों की सिक्योरिटी घर वाले, पुलिस वाले, इदारे मिलकर कैसे यकीनी बनाएं। अब बच्चे गायब हो जाते हैं, काफ़ी दिन पता नहीं चलता बच्चे कहाँ गए हैं, पता नहीं घर वाले लाइल्म होते हैं या
اتنے زیادہ جرائم پروان چڑھ چکے ہیں، یہ اتنی بے حسی لوگوں میں آ چکی ہے کہ وہ دیکھتے ہی نہیں کہ ہو کیا رہا ہے ارد گرد، ہم کر کیا رہے ہیں، کس ذہنی کیفیت میں ہے اس وقت ہمارا معاشرہ، کس ابتری کا شکار ہے ہمارا معاشرہ۔ دوسری طرف چونکہ میں یہاں پر موجود ہوں، یہ نہیں ہم کہہ رہے کہ ہمارے ملک میں کوئی کمی ہے، ہمارا ملک آپ یقین جانیے اتنا خوبصورت ہے، جو کچھ پاکستان میں موجود ہے اس کی خواہش بہت سے ممالک کرتے ہیں، سب کچھ موجود ہے، لیکن کوئی سسٹم نظر نہیں آتا، قانون موجود ہے اس پر عمل داری نظر نہیں آتی، اب سب کچھ عدالتیں ہیں، اتھارٹیز ہیں، اب سزائیں دینے کے قوانین ہیں، لیکن سزائیں نظر نہیں آتی۔ نظر کیا آتا ہے؟ تھوڑے تھوڑے عرصے کے بعد اس طرح کے واقعات، تھوڑے تھوڑے عرصے کے بعد دل دہلا دینے والی چیزیں، جس میں کون نشانہ بن رہا ہے، ہمارے اپنے شہری، معصوم بچے، خواتین، کوئی بھی محفوظ نہیں ہے۔ تو یہ کیسے محفوظ ہوں گے؟ یہ میرا سوال ہے۔ یہ بار بار ہم کیا ویڈیوز بنائیں گے، بار بار کیا ایکس یعنی ٹویٹر پر بات کریں گے، بار بار کیا سوشل میڈیا کے اوپر بات کریں گے، لیکن بات کرنے کے بعد ہوتا کیا ہے؟ کچھ عرصے بعد پھر ویسا ہی واقعہ آ جاتا ہے، پھر ہم بات لے کر بیٹھ جاتے ہیں، پھر اس پر کچھ دن بات کی جاتی ہے، سوال اٹھائے جاتے ہیں، نیوز چلائی جاتی ہے، اس کے بعد کیا؟ کوئی سسٹم نہیں بنتا ہے، کوئی چیز ایسی سامنے نہیں آتی جس کے بعد لوگوں کے دلوں میں خوف پیدا ہو جائے۔ کتنی بار آپ کو وہ یاد ہی ہوں گے واقعات جب وکٹم بلیمنگ کا بہت زیادہ معاملہ ہوتا ہے، کہیں پر والدین کو قصوروار ٹھہرا دیا جاتا ہے، کہیں پر خواتین کو قصوروار ٹھہرا دیا جاتا ہے، کہیں پر کہا جاتا ہے ارد گرد کے لوگ بات نہیں کرتے۔ چلیں وہ باتیں بھی ہم مان لیں، لیکن یہ جو لوگ چلے جاتے ہیں اور ننھے معصوم بچے چلے جاتے ہیں، خواتین چلی جاتی ہیں، اس دنیا سے بچیاں چلی جاتی ہیں، وہ تو واپس آنے والی نہیں ہے۔ جس دکھ تکلیف درد سے وہ گزرتے ہیں، جس ظلم بربریت کا وہ شکار ہوتے ہیں، اس کا کیا کیا جائے، اس کو کیسے روکا جائے؟ اصل سوال یہ ہے۔ پلیز کامنٹ باکس میں آپ ضرور بتائیے گا کہ آپ کیا سوچتے ہیں، آپ کا کیا خیال ہے۔ یقین جانیے یہ خبر ایسی ہے کہ جس کے بعد آپ کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت شل سی ہو کر رہ جاتی ہے۔ آپ سوچتے ہیں کہ آپ اس وقت جہاں موجود ہیں وہاں آپ کیا سسٹمز دیکھ رہے ہیں، کس طرح لوگ اپنی قوموں کو پروان چڑھانے کے لیے کام کرتے ہیں۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں پر جنگ عظیم کے بعد تباہی ہو گئی تھی، مکان جل کر خاکستر ہو گئے تھے، کوئی سسٹم نہیں بچا تھا، نہ تعلیم تھی، نہ سائنس تھی، نہ سیکیورٹی تھی، کچھ نہیں تھا۔ یہ قومیں زیرو سے دوبارہ شروع ہو کر کیسے کچھ عرصوں میں، دہائیوں میں کہاں سے کہاں پہنچ گئی؟ کیوں ہم نہیں ایسے حال میں پہنچ سکتے؟ کیوں ہم ابھی تک بالکل جو جس کو ہم کہہ سکتے ہیں نا بنیادی نقطوں میں الجھے ہوئے ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے ہم نے کیا کرنا ہے، ہم کلولیس ہیں۔ تو اس کا مداوع کیسے ہوگا؟ مداوع تو ممکن نہیں ہے، آگے بہتری کیسے ہوگی؟ یہ نقصان جو اب ہوا ہے اس گھر کا، اس خاندان کا، قوم کا، معاشرے کا، اس کو پورا کون کرے گا اور کیسے کرے گا؟ یہ سوچنے کی بات تھنک ٹینک بناتے ہیں باہر کے لوگ، اس پر سوچتے ہیں، بات کرتے ہیں، ہم بات کرتے ہیں، چند لوگ بات کرتے ہیں، خاموش ہو جاتے ہیں، اتھارٹیز کچھ نہیں کرتی، سسٹم کی کمی ہے، اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم پر رحم فرمائے۔ خاص دعائیں ہیں آج ان تمام خاندانوں کے لیے، نہ جانے اور کتنے بچے اسی شخص کی بربریت کا شکار بنے ہوں گے جو اب پتہ نہیں گرفتار ہوا ہے، اس کے خلاف کچھ ہوگا نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ اس تمام صورت حال میں ہم پر رحم کرے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے پیارے پاکستان اور تمام پاکستانیوں کا حامی و ناصر ہو۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔